Please subscribe my channel AK Dental Surgery Bahawalpur. Thanks. आज का हमारा टॉपिक बहुत ही अहम है, बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, इवन अमेरिकन स्टडीज में है कि अगर आप अमेरिकन पॉपुलेशन को देखते हैं तो हर दूसरा बंदा जो है उसे गम्स ब्लीडिंग का इशू है। तो गम्स ब्लीडिंग बहुत ही अहम प्रॉब्लम है। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि गम्स ब्लीडिंग है क्या, दूसरी बात कि इसकी वजूहात क्या है और इसको मिनिमाइज करने के लिए या इसको ट्रीट करने के लिए हमें क्या करना है। तो ब्लीडिंग गम्स जब आप एप्पल मिसाल के तौर पे बाइट करते हैं और उसके ऊपर ब्लड लगाते हैं, जैसे कि आप इस तस्वीर में भी देख सकते हैं, तो ये इंडिकेट कर रहा है कि यू हैव सम प्रॉब्लम रिलेटेड टू ब्लीडिंग गम्स। इट्स नॉट नॉर्मल। Similarly, when you do brushing, आप ब्रशिंग करते हैं और उसके बाद स्पिट करते हैं तो उसमें भी आपको ब्लड कंटिन्यू नजर आता है, तो आपको अलर्ट हो जाना चाहिए कि you have start of the bleeding gum issue। मे बी ये रिलेटेड हो गम्स का अपना इशू हो, दांतों का अपना इशू हो उससे, या फिर कोई ना कोई जनरल हेल्थ इशू भी हो सकता है। जिंजिवाइटिस क्या है? जिंजिवाइटिस इनिशियल स्टेज पे जब प्लाक या टार्टर एक गम लाइन पे एक लेयर सी जमा होती है। प्लाक होता क्या है? प्लाक जो है वो फूड डेब्रीज है, प्लस उस पे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं, बैक्टीरियाज हैं, तो उसकी वजह से इरिटेशन होती है और जो हमारे गम्स हैं उनके जो मार्जिन्स हैं वो स्वोलन होते हैं, स्वेल होते हैं, जिसकी वजह से ब्लड आना शुरू हो जाता है। तो इनिशियल स्टेज पे जो इसकी साइंस है वो ब्लीडिंग है, आपको गम स्वोलन महसूस होंगे और जलन महसूस होगी मुंह के अंदर भी और गम मार्जिन पे भी, सोरनेस जिसे हम कहते हैं। तो इसे इनिशियल स्टेज पे जिंजिवाइटिस कहते हैं, आप देख सकते हैं ऊपर। नेक्स्ट, अगर आपने जिंजिवाइटिस का प्रॉपर टाइम पे इलाज नहीं करवाया, आपने बोदर नहीं किया, आप डॉक्टर के पास नहीं गए, तो ऐसा ऐसा क्या होगा, अब गम्स जो स्वेल थे वो ऐसा ऐसा नीचे होना शुरू हो जाएंगे, रिसीड होना शुरू हो जाएंगे, और गम्स नीचे होने से बोन जो है वो रिजॉर्प्शन शुरू हो जाती है। ऐसा ऐसा दांत का जो सपोर्टिंग टिश्यू है गम्स और बोन और सीमेंटर वो रिसीड होता है, तो गम जो दांत है वो हिलना शुरू हो जाते हैं। इस एडवांस स्टेज को पेरियोडोंटाइटिस कहते हैं। इसके बाद वजह क्या है, आखिर क्या वजूहात है ब्लीडिंग गम्स की? तो इसमें दो तरह की वजूहात ज्यादा है। उसमें एक डेंटल कॉजेज हो सकती है, दांतों की अपनी बीमारी है उसकी वजह से मसनून सुकून आता है। उसमें प्लाक एक्यूमुलेशन सर फहरिस्त है। इनिशियली फूड डेब्रीज और माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एक पतली सी लेयर बनती है गम्स के साथ, उसे हम प्लाक कहते हैं। तो इनिशियल जो काज है ब्लीडिंग गम्स की वो प्लाक है। दूसरी टार्टर कैलकुलस, जब इसी प्लाक के अंदर जब हम प्रॉपर ब्रश नहीं करते तो इसमें कैल्शियम डेपोजिशन होती है और ये एक हार्ड लेयर बन जाती है जिसे हम कैलकुलस कहते हैं, जो कि ज्यादा इरिटेशन करती है, ज्यादा ब्लड आएगा मसूड़ों से और ऐसा ऐसा मसूड़े आपके नीचे होना शुरू हो जाएंगे। तीसरी जो डेंटल वजह हो सकती है वो डेंचर हो सकता है, या फिर कोई ऑर्थोडोंटिक अप्लायंस है, अगर वो इल फिट है, वो प्रॉपरली तरीके से फिट नहीं है, तो वो भी ब्लीडिंग कॉज कर सकता है। पहले मैंने आपको जो बताई है वो डेंटल कॉजेज हैं। इसके बाद हम आ जाते हैं दूसरी क्या वजूहात हो सकती है। तो उसमें सबसे पहले जो है वो विटामिन्स की डेफिशिएंसी हो सकती है, और उसमें दो इंपॉर्टेंट विटामिन्स हैं, विटामिन सी है और विटामिन के है। इनकी डेफिशिएंसी अगर है तो उससे भी ब्लीडिंग का इशू हो सकता है। दूसरी चीज डायबिटीज मेलाइटस, अगर आप शुगर के पेशेंट हैं, क्योंकि शुगर के पेशेंट में जो इम्यूनिटी है आपकी जर्म्स के खिलाफ वो लो होती है और आपका शुगर लेवल ज्यादा है, हीलिंग कम है, तो भी गम्स जो है वो ब्लीड करना शुरू कर देते हैं। जो वजह हो सकती है ब्लीडिंग गम्स की वो प्रेगनेंसी भी है। प्रेगनेंसी में हार्मोनल चेंजेस होती हैं, कुछ हार्मोन्स की तब्दीली की वजह से दांत जो गम्स हैं वो सेंसिटिव हो जाते हैं और ब्लीडिंग हो सकती है।
اس کے علاوہ بلڈ ڈس آرڈرز ہیں جس میں لیکیمیا ہے. لیکیمیا میں کیونکہ وائٹ سیلز زیادہ ہو جاتی ہیں اور پلیٹلیٹس جنہوں نے بلڈ کو کوگولیٹ کرنا ہوتا ہے وہ کم ہو جاتی ہیں, تو لیکیمیا میں بھی بلیڈنگ کا ایشو ہوتا ہے. ہیموفیلیا میں بلیڈنگ ہو سکتی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جو کوگولیشن ہے ہیموفیلیا کے پیشنٹ میں بلڈ جمنے کوگولیٹ ہونے والی جو صلاحیت ہے وہ نہیں ہوتی, اس وجہ سے بلیڈنگ ہو سکتی ہے. تھرومبوسائٹوپینیا کوئی بھی جنرل ڈیزیز ہے جس میں پلیٹلیٹس جو ہیں وہ کم ہو گئی ہیں, اس میں بھی جو گمز ہیں وہ بلیڈ کرنا شروع ہو جاتے ہیں. تو ان وجوہات کو سامنے رکھتے ہوئے جو میں آپ کو ایڈوائز کروں گا وہ یہ ہے کہ آپ نے فوری طور پہ اگر آپ کے دانتوں سے خون آتا ہے تو آپ نے ڈینٹسٹ کو وزٹ کرنا ہے تاکہ وہ چیک کر لے کہ یہ ڈینٹسٹ کسی ڈینٹل وجہ ہے جس کی وجہ سے بلڈ آ رہا ہے یا کوئی جنرل ڈیزیز ہے. اگر جنرل ڈیزیز ہوئی تو وہ آپ کو ریفر کر دے گا اور پراپر طریقے سے آپ کا ڈائگنوسس ہو سکے گا. میں ایک بہت ہی اہم چیز آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو بلیڈنگ گمز ہے اس کی بہت اہمیت ہے کہ اگر بلیڈنگ گمز کے ایشو کے لیے آپ ڈاکٹر کے پاس فوری چلے جاتے ہیں تو خدا نخواستہ اگر کوئی آپ کو کوئی ایسی جنرل ڈیزیز ہے تو وہ پراپر اور جلدی طریقے سے ڈائگنوز ہو سکے گی. جیسے میں نے آپ کو پہلے ذکر بھی کیا ہے, ڈائبٹیز ملائٹس ہے, لیکیمیا, ہیموفیلیا, تھرومبوسائٹوپینیا, اس طرح کے جو بھی پرابلمز ہیں وہ ارلی اسٹیج پہ ڈائگنوز ہو سکتے ہیں. تو بلیڈنگ گمز از ویری امپورٹنٹ, اس کو توجہ دینی چاہیے, اس کو لائٹ نہیں لینا چاہیے. جی, اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں کہ اگر ہمیں بلیڈنگ گمز کا ایشو ہے تو ہم نے کرنا کیا ہے. ایک تو ہم نے ڈاکٹر کو, ڈینٹسٹ کو اینول یا 6 منتھ بعد وزٹ کرنا ہے دانتوں کی صفائی کے لیے تاکہ جو پلاک یا کیلکولس جمع ہو گیا اس کو صاف کیا جائے. اس کے علاوہ ہم نے اپنے لیول پہ کیا کیا کرنا ہے. سب سے پہلے آپ نے پراپر ٹوتھ برشنگ کرنی ہے. پراپر ٹوتھ برشنگ کا طریقہ بھی میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں ایک میری ویڈیو میں. تو آپ نے پراپر طریقے سے برش کرنا ہے اور ٹوائس آ ڈے کرنا ہے. رات کو سونے سے پہلے کرنا ہے آپ نے برش, اور صبح کوشش کریں ناشتے کے بعد برش کریں. ٹھیک ہے. سیکنڈلی آپ نے ڈینٹل فلاس کا استعمال یقینی کرنا ہے کیونکہ ہمارے جو دو دانتوں کے درمیان والی جگہ ہے وہاں پہ ہمارا برش نہیں پہنچ پاتا, تو ہم ڈینٹل فلاس کے ذریعے سے وہ جو دو دانتوں کے درمیان پہ ڈپازٹ اس کو صاف کر سکتے ہیں. تیسرے نمبر پہ آپ نے رنزنگ کرنی ہے. اس پہ ماؤتھ واشز بھی استعمال کر سکتے ہیں اینٹی سیپٹک, اس سے مائکرو آرگینزمز جو کہ اریٹیٹ کر رہی ہوتی ہیں گمز کو وہ کل ہو جائے گی. ویسے آپ ہلکا پانی گرم کر کے اس میں تھوڑا سا نمک ڈال کے ہاٹ نارمل سیلائن جو ہے اس کو استعمال کر سکتے ہیں فار رنزنگ. بیلنس ڈائٹ بہت ضروری ہے دانتوں کی اور اوورآل ہیلتھ کے لیے. ہمیں ایسی ڈائٹ کا استعمال یقینی بنانا ہے جس میں وٹامن سی اور وٹامن کے زیادہ ہو. وٹامن سی کے لیے آپ سٹرس فروٹ کا استعمال کر سکتے ہیں. ٹماٹوز, پوٹیٹوز, اسٹرابیریز میں وٹامن سی کافی پایا جاتا ہے. اس کے علاوہ وٹامن کے لیے آپ سویابین, کینولا آئل, اولیو آئل کا استعمال زیادہ یقینی بنائیں گے. اس کے بعد اگر آپ اسموکنگ از ویری ویری انجریس ٹو اوورآل ہیلتھ اینڈ سیم ٹو دی گمز. تو آپ اگر اس ہیبٹ میں مبتلا ہو چکے ہیں, آپ اسموکنگ کرتے ہیں, تو آپ فوری طور پہ اسموکنگ کو کوئٹ کر دیں. پانی بہت زیادہ پیا کریں. اوورآل ہماری باڈی کی ہیلتھ کے لیے اور گمز کے لیے پانی زیادہ پینے سے آپ کو ڈرائنس نہیں ہوگی, اور ڈرائنس جب ہوتی ہے تو یہ گمز کے اور دانتوں کے پرابلم بڑھتے ہیں. تو پلینٹی آف واٹر جو ہے نا آپ نے استعمال کرنا ہے. اہم چیز لاسٹ میں جو میں آپ کو بتانا چاہوں وہ یہ ہے کہ آپ نے سٹریس نہیں لینا. جب آپ سٹریس لیتے ہیں تو اور تو ایشوز ہوتے ہی ہوں گے, لیکن ایک ہارمون ہے کورٹیسول, وہ اس کی ایکسیس ریلیز ہوتی ہے باڈی میں اور اس کی وجہ سے انفلیمیشن ہوتی ہے. آپ کی پوری باڈی میں بھی ہو سکتی ہے اور گمز میں بھی ہو سکتی ہے. تو سٹریس نہیں لینا آپ نے, یہ بہت ہی اہم ہے. آخر میں آپ کو ایڈوائز کرنا چاہوں گا موسٹ امپورٹنٹ تھنگ کہ آپ نے فوری طور پہ اگر آپ کو بلیڈنگ گمز کا مسئلہ ہے تو آپ نے ڈاکٹر کے ساتھ, ڈینٹسٹ کے ساتھ اپوائنٹمنٹ اپنی لینی ہے.
दो चीज़ों के लिए। एक तो आप आपको नज़र आ रहा है कि गम्स के साथ कैलकुलस प्लाक वगैरह जमा है, उसकी क्लीनिंग हो जाएगी। दूसरा रूल आउट हो जाएगा कि ये प्रॉब्लम जो है ये गम से रिलेटेड है, कहीं आप किसी और बीमारी में मुब्तला तो नहीं है। तो ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है, फौरी तौर पे आपको विजिट करना चाहिए। थैंक यू। Please subscribe my channel AK Dental Surgery Bahawalpur. Thanks.